अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ फाइज एंड वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज है इतवार और अभी बज रहे हैं शाम के 6 और ये वीडियो इतवार को ही डालनी है। और अभी शाम के 6 बज रहे हैं और अभी तक मैंने वीडियो रिकॉर्ड नहीं की। तो उसकी वजह यही थी कि आज सारा दिन लाइट गई थी और अभी अभी आज की ये शॉर्ट वीडियो है वो मैंने अभी भी एडिट करी, अभी अभी एडिट करके डाली है। क्योंकि नॉर्मली वैसे मैं सुबह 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 ही डाल देता हूँ, लेकिन आज शाम इस वजह से होगी क्योंकि मैं सोया हुआ था और मेरी तबीयत भी ख़राब थी। आपको मेरी आवाज़ से भी लग रहा होगा कि मेरा गला ख़राब होगा, इस वजह से मेरी आवाज़ भी ऐसी है। तो सुबह बहुत सर में दर्द हो रहा था तो मैंने खुद स्क्रीन को अवॉइड किया। वैसे इतना तो नहीं किया लेकिन कोशिश करी कि अवॉइड करूँ, और फिर मैं सो भी गया पता नहीं कब, और लाइट भी सारा दिन गई रही। तो आज की वीडियो का टॉपिक जो है वो है टाइम मैनेजमेंट। तो आज की वीडियो का टॉपिक यही है और ये मेरे ख्याल से इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 मैंने इसका 2-3 दिन पहले बनाया था और आज मैं इसका पार्ट 2 इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मेरे जहन में काफ़ी बातें आ रही थी जो मैंने करनी थी, जो पार्ट 1 में मैंने नहीं की और अब मैं करूँगा। और वैसे भी अब बस शाम के 6 बज रहे हैं और अभी ये वीडियो मैंने बस रिकॉर्ड करके एडिट करके डालनी है, तो मैं और क्या ही करूँ। ठीक है, मतलब कि मैं बार बार कॉइन फ्लिप चैलेंज या दूसरे कोई चैलेंज और कर नहीं सकता, कर नहीं सकता। काफ़ी अजीब सा लगता है कि मतलब कि बार बार कॉइन फ्लिप चैलेंज करना, और या फिर इंग्लिश स्पीकिंग चैलेंज तो ठीक है, लेकिन कुछ चैलेंज काफ़ी फजूल लगने लग जाते हैं मुझे। पेपर प्लेन बनाना या कश्ती बनाना, तो उससे अच्छा ही है बंदा तो इसी डिस्कशन कर ले। ठीक है, तो आज की वीडियो टाइम मैनेजमेंट के बारे में ही है। और पहले 2 मिनट तक तो 2 मिनट तो अभी ही गुजर गए हैं। तो आज की वीडियो के बारे में मैं बात करने लगा हूँ कि जो है ना कैसे टाइम मैनेज नहीं होता, टाइम का पता ही नहीं चलता कि कब गुजर गया। ठीक है, जैसे कि आज संडे था, आज मेरे जहन में काफ़ी चीज़ें थी कि आज के दिन मैंने ये काम करना है, मेरे लेक्चर इतने रहते हैं वो लेने हैं, मैंने जो है वो अपने जो है वो शॉर्ट वीडियो एडिट करनी है, जल्दी काम ख़त्म करना है, अगर टाइम मिला तो कोई मूवी शूवी देख लूँगा या इस तरह करके ना काफ़ी चीज़ें थी जहन में। लेकिन आज के दिन जो है ना वो अनएक्सपेक्टेडली लाइट चली गई और गई भी 6-7 घंटे के लिए। तो काफ़ी जो है ना वो इस बात से चिढ़ भी चढ़ी गई, इतनी लंबी लाइट चली गई है और गई भी इतवार को ही है। मतलब कि बाकी दिन चाहती तो मैं यूजुअली घर पे होता नहीं हूँ, तो मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ना था। लेकिन आज इतवार वाले दिन ही जानी थी जिस दिन मैंने इतना काम सोचा हुआ था, और वो 6-7 घंटे जब बंदे का ऐसे ज़ाया हो जाते हैं तो फिर बंदे का ऊपर काम का लोड 6-7 घंटे में इतने काम हो जाते हैं बंदे के। तो वो सारा लोड जो है ना वो लाइट आने के बाद वाले टाइम पे रह जाता है। फिर बंदे को ये अफसोस भी होता है कि इतना टाइम मेरा ऐसे ही ज़ाया हो गया। तो मेरा यही इदारों से रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा ख्याल करें आप लोग भी कि अगले के टाइम का भी रिस्पेक्ट करें। फिर यही होगा कि यार बंदा फिर सोलर ही लगवा लेगा किसी ना किसी तरीके से। एक तो जो है ये लोग बिल इतना भेज देते हैं, थोड़ा सा भी जो है ना वो ज़्यादा 200 यूनिट से ऊपर क्रॉस करो तो बिल ये 10,000 भेज देते हैं। और जो है वो 6-7 घंटे की लाइट बगैर बताए भेज देते हैं। ये क्या तरीका है, ये कुछ तरीका है। और इन्होंने जो है वो यूनिट की प्राइसेस भी इतनी हाई कर ली, पता नहीं कितने कितने टैक्सेस डाल दिए उसमें। तो अदार से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा कंट्रोल करें। सिंपल हल ये है कि डैम बना लें। जो है थोड़े से जो है वो इतना तो मेरे ख्याल से कर ही सकते हैं कि एक बड़ा डैम बना लें, थोड़े 2-4 महीने पैसे जमा करके। मतलब कि वैसे भी तो इतने टैक्सेस काटते हैं ना, तो कोई एक टैक्स माइनस कर दे थोड़े अरसे के लिए और एक टैक्स नया डाल दे जिसको कहते हैं डैम डेवलपमेंट टैक्स नाम दे दें, और डीडीपी पता नहीं ऐसे करके कोई टैक्स डाल दे। और उसके पैसे जो है ना वो अपना कमीशन तो रखते ही है, वैसे भी हर चीज़ में रखते हैं। तो उस कमीशन से ना वो 1-2 डैम बना लें बड़े वाले, ताकि उससे इनको यूनिट सस्ते मिलते रहें। और फिर चाहे उस पर जो है ना उसको फिर आराम से जो है ना वो 20 रुपये यूनिट इनको फिर काफ़ी कम कीमत में मिलेंगे। उनके ऊपर वो 10-15 रुपये टैक्स भी लगा लेंगे अपना, तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। और फिर जो है ना
پھر یہ گورنمنٹ کے لیے ایک چیز اور فائدہ مند ہے کہ اتنا سستے یونٹ ہو گئے کہ وہ جو ہے نا وہ کمپنیز کو انڈسٹریز کو یونٹ بھی فری کے دے سکتی ہے, بجلی بھی مطلب کہ فری کر سکتی ہے, ان کو جو ہے وہ بچت بھی دے سکتی ہے. تو پھر ان کی واہ بھی ہوتی رہے گی کہ گورنمنٹ نے جو ہے وہ انڈسٹری کو سپورٹ کیا, گورنمنٹ نے ملک کی اکانومی کو وہ آگے لے کے گئے. مطلب کہ اس طرح سمپل سا آئیڈیا یہ کریں گے تو ان کا ہی فائدہ, ملک کا بھی فائدہ ہو جائے گا, ان کا بھی فائدہ ہو جائے گا. اور پتہ نہیں کیوں نہیں کرتے ہیں. ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ ٹائم مینجمنٹ کے بارے میں بات کرنی ہے. میں بات لیسکو کی طرف لے گیا کیونکہ لائٹ چلی گئی, اور اس بات کی کافی چڑ تھی مجھے کہ اتوار والے دن مجھے ہے نا وہ سارا دن اس وجہ سے ضائع ہو گیا کہ لائٹ چلی گئی. اور میرے موبائل کو بھی پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے کہ اس کی جو ہے نا وہ 20% سے 30% سے نیچے ہے چارجنگ آتی ہے, تو چارجنگ ایسے ختم ہوتی ہے جیسے پانی بہہ رہا ہو. ٹھیک ہے. ویسے تو جو ہے وہ 10% ایک گھنٹے میں کم ہوتی ہے, لیکن ابھی جو ہے جب میں ریکارڈنگ اسٹارٹ کی گئی تھی تب تھی 25% چارجنگ, اور ابھی 10% خالی 5 منٹ میں ہی 10% کم بھی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو ٹائم مینجمنٹ کے بارے میں بات کرنی تھی لیکن ڈسکشن رینڈم ہی چلی گئی ہے. تو اب تھوڑی سی بات کر بھی لیتے ہیں ٹائم مینجمنٹ کے بارے میں. اور وہ بات یہ ہے کہ ٹائم جو ہے نا وہ کبھی بھی مینیج ہو نہیں پاتا ہے. اگر آپ انتظار کریں نا کہ وقت خود ہی نکلے کسی بھی کام کے لیے, تو وہ وقت کبھی نہیں نکلنے والا. وہ وقت جو ہے نا وہ ہمیشہ جو فری ٹائم ہوگا نا وہ کسی نہ کسی اور کام میں مصروف ہو جائے گا. اگر آپ کسی فری ٹائم کے آنے کا انتظار کریں, آپ کو کوشش یہی کرنی ہوگی کہ نا آپ کام کو جلدی سے جلدی کریں. فری ٹائم جیسے ہی ملتا ہے ویسے ہی کام سٹارٹ کریں اور اس کو ختم کریں. بس کام کو آپ نے بس پہلے ختم کرنا ہے, بعد میں آپ اس کے اندر امپروومنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے کہ مثال کے طور پہ آپ کا جو ہے وہ ٹارگیٹ ہے کہ آپ نے کوئی بھی کام کرنا ہے, تو آپ کوئی بھی کام کرنا ہے جیسے کہ آپ نے کھانا بنانا ہے, تو پہلے آپ یہ نہ کریں کہ پہلے میں ساری چیزیں پوری کروں, پہلے میں جو ہے وہ کھانے کا پراپر ذائقہ لے کے آؤں اور پراپر یہ سب کچھ کروں. تو آپ نے پہلے جو ہے نا اس کے اندر بیسک جو سارا کام بیسک کام ہے نا سارا وہ کر لینا ہے. اور اس کے بعد جو ہے پھر آپ نے جو اس کے اوپر کی جو ہے جو بھی آپ نے سجاوٹ کرنی ہے اس کا سامان بھی ارینج آپ نے بعد میں ہی کرنا ہے. اس سے پہلے اگر آپ اس ڈیکوریشن کا سامان ارینج کرنے لگ جائے گے, اس کی سجاوٹ کا سامان ارینج کرنے کی کوشش میں لگ جائے گے, تو ہو سکتا ہے آپ کو اس کام میں اتنا ٹائم لگ جائے کہ آپ کھانا بنا نکل کے بس ٹائم بچے ہی نہ, تو پھر آپ کو وہ ساری محنت بھی ضائع ہو جائے گی. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ پہلے بندے کو کام کو ختم کر لینا چاہیے, بیسک کام کو. اس کے بعد پھر جو ایکسٹرا ٹائم بچے اس کو استعمال کرنا چاہیے اپنے ان کاموں کے لیے جن کو جو اس نے ایکسٹرا کرنے ہیں. ٹھیک ہے. تو پہلے یہ ہے کہ پہلے آپ نے اپنے جو ہے نا مین کاموں کو پہلے ہی ختم کرنا ہے, اور سستی نہیں کرنی مین کاموں کو ختم کرنے کے لیے, ورنہ سستی کری تو گئے بھائی. سستی آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی اپنے مین کام کو ختم کرنے کے لیے. اور اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ابھی تو بہت ٹائم ہے, اگر میں ابھی نہیں کروں گا تو کیا ہی ہو جائے گا, تو پھر کیا جو ہوتا ہے نا پھر وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کیا ہو جاتا ہے وہ. تو پھر مطلب کہ میری جو ہے نا میں اپنی بات کروں تو میری نا پچھلی 1 مہینے کی ویڈیوز موبائل میں صرف اسی وجہ سے پڑی ہے کیونکہ میں نے ان کے نا 30 سیکنڈ کے کلپ کاٹ کرنا انسٹاگرام پہ لگانے ہوتے ہیں, یا ٹک ٹاک انسٹاگرام پہ ویسے ہی چلا دیتا ہوں کیونکہ ویسے تو یوز آتے نہیں. تو میں نے کہا چلو کلپس کاٹ کے لگا دیتے تھوڑے بہت, ویسے ہی لوگ دیکھیں گے تو کسی کو اگر پسند آئے گا تو وہ چینل پہ آ کے دیکھنے لگ جائے گا. تو خالی 30 سیکنڈ کا کلپ بنانا ہے جس کو مجھے صرف 1-2 منٹ ہی لگتے ہیں پر کلپ. ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک ویڈیو کی کلپ 15-20 منٹ میں آرام سے بنا سکتا ہوں. اور یہ نہیں ہے کہ 15-20 منٹ میں نکلتے نہیں ہے, نکل بھی جاتے ہیں, لیکن پتہ نہیں پھر کہاں چلے جاتا ہے کہ میں وہ کام کر ہی نہیں پاتا. ٹھیک ہے. تو جس طرح اور اس کام کو 1 مہینہ ہو گیا, اور اندازہ کرو کہ میرے موبائل کے اندر اتنی اسٹوریج کی کمی ہو گئی ہے نا اس کی وجہ سے کہ نا میں کئی دفعہ تو پراپر ویڈیو بھی ریکارڈ نہیں کر پاتا. اور بیٹری کا مسئلہ تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ 30% سے نیچے ایسے کم ہوتی ہے جیسے جو ہے نا وہ کوئی کسی کی جان کھینچ لی ہو اس کے اندر سے. ٹھیک ہے. یہ میں نے دیکھا تھا کہ میں نے مطلب کہ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھا تو کہتا ہے انفینکس کے موبائل میں ایسے ہی مسئلہ ہوتا ہے, یہ انفینکس کا موبائل ہے. ویسے تو میں نے سنا ہے
केट फ्लिक्स की बैटरी काफ़ी अच्छी है, लेकिन मेरे मोबाइल में तो ये मसला आने लग गया। वैसे भी 1 साल पुराना हो गया ये मोबाइल। ठीक है, बाकी यही थी आज की वीडियो। वैसे तो मैंने टाइम मैनेजमेंट के बारे में बात करनी थी, लेकिन रैंडम डिस्कशन होने लग गई, क्योंकि मेरे जहन में टॉपिक भी रैंडम ही चल रहे थे इस वक्त। तो जो सी बातें मेरे ज़ुबान पे आई है मैंने कर दी हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना। और अभी जो है वो का चेहरा थोड़ा काला काला लग रहा है तो उसको इग्नोर कर देना। ठीक है, बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। और लाइक और सब्सक्राइब तो लाजमी कर ही देना अब, और बेल के आइकन को भी लाजमी दबाना। ठीक है, अल्लाह हाफिज़ भाई।